दोस्तों जरा सोचिए, जब ईमान रोशनी बनकर दिल में उतरता है तो फिर इंसान का हर कदम अल्लाह की रजा के लिए उठता है। यही रोशनी और तकवा लेकर एक मुस्लिम हुक्मरान ने ऐसा काम कर दिया जिसे देखकर आज सारी दुनिया हैरान हो रही है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं इब्राहिम ट्रोरे की। वो इब्राहिम ट्रोरे जो हाल ही में बुर्किना फासो का राष्ट्रपति बना है। इन्होंने पावर में आते ही सबसे पहले इस बात का ऐलान किया कि आज के बाद बुर्किना फासो का सोना पेरिस और लंदन की जीनत नहीं बनेगा, बल्कि हमारे बच्चों की भूख मिटाने और उम्मत की इज्जत को बचाने में इस्तेमाल होगा। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको इब्राहिम ट्रोरे का एक ऐसा वाकया बताने वाले हैं जिसमें इब्राहिम ट्रोरे एक फकीर का भेष बनाकर बाजार में पहुंच गया। इसके बाद इब्राहिम ट्रोरे ने बाजार में जो कुछ देखा जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और सबसे पहले अगर आपके दिल में इब्राहिम ट्रोरे के लिए मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सुबह की पहली किरण थी। बुर्किना फासो की मशरिकी सरहद के पास एक सुनसान कच्ची पगडंडी पर हवा में धूल ऐसे उड़ रही थी जैसे कोई लंबा काफिला सफर में हो। 6 भारी ट्रक बोझ से लदे हुए एक दूसरे के पीछे खास निगरानी में सुकून के साथ आगे बढ़ रहे थे। सबसे आगे एक गैर मुस्लिम ड्राइवर था जिसके साथ में नया भर्ती हुआ गार्ड मार्कस बैठा था। रास्ते के दोनों तरफ वीरानी पसरी हुई थी। चलते चलते मार्कस ने कहा कि सब कुछ मामूल के मुताबिक चल रहा है। इस पर कार्लस ने हल्की मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, यह जानते हैं कि हमसे टकराना इनके बस की बात नहीं है, लेकिन इनकी तकदीर में उस दिन शायद कुछ और ही लिखा था। थोड़ी दूर आगे ही एक ढलान के बाद सड़क के बीच एक अकेला शख्स खड़ा था। फटी हुई नीली कमीज, जगह जगह से सिली हुई पाजामी, पुरानी जूते और हाथ में एक छोटा सा बेलचा था। दिखने में वो शख्स एक आम देहाती, लेकिन दरअसल वो मुल्क का अमीर इब्राहिम ट्रोरे था जो बगैर अपनी सिक्योरिटी के एक किसान का लिबास इख्तियार किए हुए था। सिर्फ उसके 2 भरोसेमंद लोग उसके साथ में यहाँ पर पहुंचे थे। वो दोनों भी किसान के भेष में सड़क के किनारे एक पेड़ के नीचे बैठे हुए थे। उनमें से एक ने कहा कि अमीर मुल्क वो ट्रक कुछ ही देर में यहाँ पर होंगे। इधर इब्राहिम ट्रोरे की नजर सड़क पर जमी हुई थी। पिछले काफी दिनों से वो इसी रास्ते पर नजर आ रही थी। हर हफ्ते इसी दिन और इसी वक्त यहाँ से काफी ट्रक गुजरते थे, मगर आज इनकी हकीकत सामने आने वाली थी। इतने में दूर से गाड़ियों की आवाज सुनाई देने लगी। पहला ट्रक, दूसरा, तीसरा और आखिरकार 6 ट्रकों का काफिला इब्राहिम ट्रोरे के सामने था। इब्राहिम ट्रोरे ने फौरन ही बिस्मिल्लाह पढ़कर सड़क के बीच अपने कदम जमा दिए। कार्लस को सामने एक देहाती खड़ा नजर आया जिसे देखकर उसने हॉर्न बजाया, लेकिन वो तो अपनी जगह से हिला भी नहीं। यह देखकर मार्कस ने हैरत से कहा कि यह तो कोई पागल लगता है। इसके बाद कार्लस ने फिर जोर से हॉर्न बजाया, लेकिन इधर इब्राहिम ट्रोरे के चेहरे पर सिर्फ इत्मीनान था। वो पूरे तवक्कुल के साथ सड़क पर खड़ा हुआ था। आखिरकार कार्लस ने ब्रेक मारी और पूरा काफिला रुक गया। एक अकेला शख्स और 6 ट्रक थम चुके थे। कार्लस गुस्से से नीचे उतरा और बोला कि हटो यहाँ से। इब्राहिम ट्रोरे ने आहिस्ते से सर उठाया। उसकी आंखों में ना खौफ था ना गुस्सा था, बस एक नूरानी ताकत जो हक की पहचान दिला रही थी। कार्लस ने धीरे से पूछा कि तुम कौन हो। इस पर इब्राहिम ट्रोरे ने कोई भी जवाब नहीं दिया, बस ट्रक के पिछले हिस्से की तरफ इशारा करते हुए बोले कि इनमें क्या है। यह सुनकर कार्लस हल्के से हंस पड़ा और फिर कहा कि क्या तुम कोई अमीर मुल्क हो जो तुम यह सब कुछ पूछ रही हो। यह सुनकर इब्राहिम के होठों पर हल्की सी मुस्कान आई। यह मुस्कान गुर्बत की नहीं बल्कि यकीन और विश्वास की थी। इसलिए इब्राहिम ट्रोरे ने दोबारा कहा कि बताओ इसमें क्या है। मजलिस की खामोशी एकदम भारी हो गई। सामने रखा सोना नहीं बल्कि हलाल तिजारत के नाम पर ढका हुआ कच्चा सोना जिसकी कीमत अरबों डॉलर में थी। यह देखकर इब्राहिम ट्रोरे ने धीरे से पूछा, यह हलाल किसके फतवे के मुताबिक है। इस पर कार्लस ने चौंक कर जवाब दिया कि हमारे पास हुकूमत का इजाजतनामा है। इब्राहिम ट्रोरे ने अपनी निगाहें उठाई और बोले, ये कौन सी हुकूमत? 2019 का समझौता याद है? उस वक्त वजीर कौन था? मार्शो कवार्डो, जो आज फ्रांस में आराम से बैठा हुआ है और जिसके अरबों डॉलर आज स्विस बैंक में पड़े हैं। यह सुनकर कार्लस के माथे पर पसीना आ गया। तुम आखिर हो कौन, यह सब पूछने वाले? इस पर इब्राहिम ट्रोरे ने मुस्कुराकर कहा कि मैं इस सरजमी का बेटा हूँ और सिर्फ हक पूछ रहा हूँ कि तुम इन ट्रकों में क्या लाद कर ले जा रही हो। इतने में उनका एक सिक्योरिटी गार्ड विलहेल्म राइफल लिए करीब आया और कहने लगा कि तुम्हें मसला क्या है। इस पर इब्राहिम ट्रोरे ने कहा कि अगर माल पाक है तो तुम्हें दिखाने में क्या हर्ज है।
اس کے بعد ابراہیم ٹروری نے ایک چھوٹا سا الیکٹرونک ڈیوائس نکالا اور کہا کہ اس ڈیوائس میں تمہاری کمپنی کا پچھلے مہینے کا حساب ہے۔ 3400 کلو سونا نکالا گیا اور حکومت کو صرف چند پیسے دیے گئی اور باقی کا کوئی حساب و کتاب نہیں ہے۔ یہ دیکھ کر وہ سب کانپنے لگی۔ اس کے بعد ابراہیم ٹروری نے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارے ٹرکوں کے نیچے ایسے خفیہ خانہ بنے ہیں جن میں یورینیم بھرا ہوا ہے۔ اتنا سنتے ہی ولہیلم اور کارلس کے چہرے پر دہشت صاف نظر آنے لگی۔ اس کے بعد ابراہیم ٹروری دھیرے دھیرے ٹرک کے پاس پہنچا اور کہنے لگا کہ اس صندوق کو نیچے اتارو۔ کارلس نے کانپتے ہاتھوں سے صندوق نیچے اتارا۔ اس کے بعد ابراہیم ٹروری نے اس کا وزن کیا تو دیکھا وہ 18 کلو کا ہے، جبکہ وہ 25 کلو کا ہونا چاہیے۔ یہ دیکھ کر ابراہیم ٹروری نے کہا کہ باقی 7 کلو کہاں پر گیا۔ اس کے بعد ٹروری نے نیچے چھپا ہوا ایک بٹن دبایا تو ایک سنہری پاؤڈر جیسی چیز باہر جھانکنے لگی، جو یورینیم آکسائڈ تھی، جو بے حد ہی خطرناک ہوتی ہے۔ پھر اگلے آدھے گھنٹے میں تمام صندوقوں کو کھولا گیا، ان میں بھی یہی ساری چیزیں بھری ہوئی تھی۔ اس کے بعد ابراہیم ٹروری نے کہا کہ تم 1.5 سال سے اس حرام چیز کو باہر لے جا رہی ہو اور تم خود بھی اس کے اثر میں ہو۔ یہ سن کر ولہیلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئی اور کہنے لگا کہ ہمیں کچھ بھی معلوم نہیں تھا، ہم تو صرف اپنی روزی روٹی کما رہی تھی۔ اس پر ابراہیم ٹروری نے کہا کہ مجھے معلوم ہے، میرا حساب تم سے نہیں ہے، تمہاری کمپنی سے ہے۔ پھر تھوڑی دیر بعد یہ خبر پوری میڈیا پر چھا گئی۔ #یورینیم نے پورے سوشل میڈیا پر طوفان برپا دیا۔ BBC نیوز، الجزیرہ، فرانس 24 اور دنیا بھر کے بڑے بڑے چینل اس خبر کو لائیو دکھانے لگے اور ان کی ہیڈ لائن کچھ یوں تھی: ایک فقیرانہ لباس میں امت کا رہنما اربوں ڈالر کی حرام تجارت کو اجاگر کر گیا۔ اس کے بعد دنیا بھر کی میڈیا میں ابراہیم ٹروری کی تصویریں منظر عام ہو گئی۔ خبریں چلائی گئی کہ دیہاتی لباس میں ایک شخص سڑک کے بیچ میں کھڑا اربوں ڈالر کے حرام مال کو روک رہا تھا۔ اس کے بعد فوراً ہی فرانس میں ایمرجنسی میٹنگ بلائی گئی۔ ان سب میں افراتفری مچی ہوئی تھی، سب لوگ پریشان بیٹھے تھے۔ اتنے میں ایک بڑے افسر نے کہا کہ ہمیں فوراً ابراہیم ٹروری سے ملاقات کرنی چاہیے، توبہ کرنی چاہیے اور تعاون کی پیشکش کرنی چاہیے۔ ہینر نے سوچا کہ یہ بہت خطرناک کام ہے، مگر شاید اب ان کے پاس میں یہی ایک راستہ بچا تھا۔ پھر اگلے روز سارہ ولیمز ابراہیم ٹروری سے ملنے پہنچی۔ سارہ نے کہا کہ صدر صاحب، سب سے پہلے تو میں آپ سے معافی مانگتی ہوں، ہمیں حرام تجارت کا علم دیر سے ہوا، یہ سب ہمارے ایک افسر کی غلطی کی وجہ سے ہوا۔ یہ سن کر ابراہیم ٹروری نے سکون بھرے لہجے میں کہا، مس ولیمز، تمہاری کمپنی کئی سالوں سے یہاں پر ہے، کبھی ہم نے کوئی سوال نہ اٹھایا، مگر ابھی ہم کو خفیہ تہخانے کی جانکاری ملی تھی، اس وجہ سے ہمیں یہ قدم اٹھانا پڑا۔ اس کے بعد ابراہیم ٹروری نے سخت لہجے میں کہا کہ اب میں چاہتا ہوں کہ تم میڈیا کے سامنے سب کچھ سچ بیان کرو۔ یہ سن کر سارہ ولیمز نے کچھ دیر سوچا، پھر کیمروں کے سامنے کہا، جی آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہو، ہم نے جان بوجھ کر اپنی آنکھیں موندی، کیونکہ اس میں منافع زیادہ تھا، اس لیے ہم نے مکر فریب کیا، رشوت دی، حق کو حق نہ دیا، لیکن اب میں توبہ کرتی ہوں۔ یہ سن کر ابراہیم ٹروری نے مسکراتے ہوئے کہا کہ اب یہی سچائی تمہارے حق میں جائے گی، مگر معاوضہ صرف مال سے نہیں، بلکہ یہاں پر ہاسپٹل بناؤ، مدرسوں اور اسکولوں کو آباد کرو، سڑکوں کو درست کرو اور پورا مینجمنٹ استعفیٰ دو۔ اس کے بعد ایک نئی کمانڈر نے اعلان کیا، 50 ملین کا شفا خانہ، 75 ملین کا عالمی مرکز، 100 ملین کا سڑک اور انفراسٹرکچر، یہ سب چیزیں جلدی بنائی جائیں گی۔ اس کے بعد عوام کے سامنے یہ ساری باتیں رکھی گئی، تمام زکوٰۃ مکمل طور پر ادا کی گئی۔ افریقی یونین نے عدل و انصاف پیش کیا۔ پہلی شرط، قدرتی چیز پر پہلا حق مقامی عوام کا ہوگا۔ دوسری شرط، حرام خوری اور غلط کام کرنے پر سخت پابندی ہوگی۔ دوستو، پھر 1 سال بعد اسی جگہ پر جہاں پر ابراہیم ٹروری نے اس قافلے کو روکا تھا، وہاں پر ایک کسان کا مجسمہ لگایا گیا جس پر لکھا گیا کہ مومن کی ہمت امت کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ دوستو، اب یہ واقعہ افریقی مدرسوں اور مجلسوں میں خوب سنایا جانے لگا ہے تاکہ ہر نوجوان جان لے کہ صبر اور ہمت سے دنیا بدلی جا سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ابراہیم ٹروری کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہر بری آفت اور بلا سے ابراہیم ٹروری کی حفاظت فرمائے اور ہر نیک کام میں ابراہیم ٹروری کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرے۔ آمین، اللہم آمین۔ ایک بار آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔